अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। आज का वजीफा कुरानी आयत का वजीफा है। इस आयत का शाने नजूल ये है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को अपने साथ लेकर मदैन से चले तो रात हो गई, अंधेरा छा गया, सर्दी महसूस होने लगी। तो आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक जानिब इन्हें रोशनी का एक शोला नजर आया। इन्होंने अपनी बीवी से कहा कि तुम यहाँ ठहरो, मैं वहाँ जाकर आग ले आता हूँ ताकि तुम आग से तपश हासिल करो और सर्दी का थोड़ा सा अजाला हो। आप अलैहिस्सलाम जब वहाँ गए तो आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि वहाँ आग नहीं है बल्कि वहाँ अल्लाह का नूर है जिसकी रोशनी दूर दूर तक फैली हुई थी। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने अपने नबी अलैहिस्सलाम को समझाया कि इस मुकाम पर मेरी रहमत है जिसकी बना पे यहाँ मेरे नूर का ज़हूर हो रहा है। इस मौका पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मंदरजा झैल अल्फाज के जरिए अल्लाह की पाकी बयान की। वो अल्फाज कुछ यूं हैं: बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन। तर्जुमा, अल्लाह पाक है जो तमाम जहानों का पालने वाला है। ये आयत मुबारका सूरत नमल की आयत नंबर 8 है। अल्लाह कुद्दूस है और इसकी ये शान है कि वो हर तरह से पाकीज़ा है, इसी लिहाज से वो मुस्तजाबुद्दवात बन जाता है। लिहाजा जो शख्स इन अल्फाज को, इस दुआ को कसरत से पढ़ेगा, अल्लाह पाक इसके दिल को पाकीज़ा कर देगा बल्कि नूरे मार्फत से रोशन कर देगा। जब इंसान पाकीज़ा हो जाता है तो फिर इसकी दुआ कबूल होने लगती है। लिहाजा बंदा जब भी किसी मुसीबत में, किसी परेशानी में मुब्तला हो या वो चाहता है कि मैं अल्लाह से जो भी मांगूं अल्लाह मुझे फौरन अता करे, अल्लाह पाक हमारी दुआ को कबूल करे, तो आप रोजाना इन कलमात को 1000 मरतबा पढ़ के अल्लाह से दुआ करें। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बाफज़ले खुदा आपकी हर दुआ कबूल होगी। अल्लाह पाक से आप रिज़्क मांगेंगे तो रिज़्क मिलेगा, दौलत मांगेंगे तो दौलत मिलेगी, परेशानियों से निजात चाहेंगे निजात मिलेगी। अल्लाह की तारीफ बयान करके आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे अल्लाह आपको जरूर अता करेगा। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को खुद भी करें और लोगों के साथ शेयर भी करें ताकि तमाम लोग इस वजीफे से मुस्तफीद हों, आपको और मुझे सदका जारिया का सवाब मिलता रहे। तो वजीफे की जानिब जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि फ्यूचर में हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। इसके अलावा मेरे फेसबुक पेज अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को जरूर लाइक करें और अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो फेसबुक पेज पे मुझसे राब्ता कर सकते हैं या वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपकी रहनुमाई जरूर करेंगे। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि आपने इस अमल को करना किस तरीके से है। आपने रोजाना दिन में किसी भी टाइम, किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। आपने रोजाना बिला नागा 313 मरतबा सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन का विर्द करना है बमा बिस्मिल्लाह। यानी आपने जितनी मर्तबा भी सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ना है, इससे पहले आपने बिस्मिल्लाह जरूर पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये एक मर्तबा हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये 2 मर्तबा हो गया। इसी तरतीब से आपने 313 मर्तबा इन कलमात को पढ़ के अव्वल आखिर 3-3 मर्तबा आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है और अल्लाह की बारगाह में खुसूसी दुआ करनी है।
اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہر دعا اللہ پاک فوراً قبول کرے، آپ جو چیز بھی، جو بات بھی منہ سے نکالیں آپ کی وہ پوری ہو جائے، تو ایسا پاکیزہ بننے کے لیے آپ نے روزانہ 1000 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ جو شخص یہ چاہے کہ اس کا باطن گناہوں سے پاک ہو جائے اور وہ صاف و کشف ہو جائے تو وہ روزانہ 313 مرتبہ ان کلمات کو پڑھے۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل 40 دن کے اندر اندر اس کا باطن پاک کر دیں گے۔ جس شخص کے گھر میں رزق کی تنگی ہو، اس کی زندگی مشکل سے گزر رہی ہو، تو وہ روزانہ اس دعا کو بعد نماز فجر 111 مرتبہ اور بعد نماز عشاء 100 مرتبہ پڑھے۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل بہت جلد ہی اس کی روزی میں اضافہ کر دے گا۔ بہت ہی آزمایا ہوا عمل ہے، بہت ہی مجرب عمل ہے، پاورفل عمل ہے، قرآنی عمل ہے۔ قرآنی وظائف تو ہوتے ہی بہت طاقتور اور پاورفل ہیں، اس لیے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں۔ اس عمل کے کرنے سے آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ چند فوائد میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہوگی۔ نمبر 2، آپ کا باطن پاک ہوگا۔ نمبر 3، آپ کے گھر میں رزق کی تنگی ختم ہوگی۔ نمبر 4، مشکلات سے آپ کو نجات ملے گی۔ بہت جلد آپ امیر ہو جائیں گے اور آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا۔ کتنے زیادہ فوائد ہیں اس چھوٹے سے وظیفے کو کرنے کے۔ یہ کلمات پڑھنے میں تو بہت ہی ہلکے ہیں لیکن وزن میں بڑے بھاری ہیں۔ جب آپ ان کلمات سے اللہ کو پکاریں گے، اللہ سے کچھ مانگیں گے، تو اسی خوشی پر اللہ آپ کو عطا کر دے گا کہ میرا بندہ مجھ سے رو کر مانگ رہا ہے۔ اسی خوشی پر اللہ آپ کو عطا کرے گا کہ میرا بندہ میری پاکی بیان کر کے مجھ سے مانگ رہا ہے۔ اس لیے آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور اب تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔